मैं समझता हूँ कि इज्तिमाई काविशों से पाकिस्तान का नाम इंशाअल्लाह बुलंद होगा। पिछले 1 साल में इज्तिमाई काविशों के नतीजे में अगर पाकिस्तान की जो रेटिंग उसको अल्लाह ताला ने इम्प्रूव कर दिया है। ये इज्तिमाई काविशें हैं, टीम वर्क है, जिसके नतीजे में खुदा ताला के फजल करम से आज पाकिस्तान की मईशत अल्लाह ताला ने इस्तेकाम बख्शा है। अब हम इंशाअल्लाह तरक्की और खुशहाली के सफ़र पर हम चल पड़े हैं। मुआशी इस्तेहकाम इज्तिमाई काविशों का नतीजा है। हम अब तरक्की और खुशहाली के सफ़र पर चल पड़े हैं। तमाम सूबों की तरक्की नवाज शरीफ, हुकूमत और मिलिट्री लीडरशिप का विजन है। N25 बलोचिस्तान के अवाम के दिल की आवाज़ थी। इस सड़क की क्वालिटी मोटरवे जैसी होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जिनाह स्क्वायर मरी रोड अंडरपास के संगे बुनियाद की तकरीब से खिताब। कहा, जो इस मंसूबे की मुखालिफत कर रहे हैं उस पर यही कहूँगा, ये तंग नजरी है। पाकिस्तान और हंगरी के दरमियान मुख्तलिफ MOUs पर दस्तखत। दोनों मुल्कों के दरमियान वीज़ा फ्री डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के शोबे में MOU साइन। आसार कदीमा और सकाफती विरसे के शोबे में MOU पर दस्तखत किए गए। सकाफती ताउन की मुफाहमती याददाश्त पर भी दस्तखत किए गए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने हंगरी के वज़ीर ख़ारजा के हमरा मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, हंगरी के सरमायाकारों के लिए पाकिस्तान में वसी मौक़े मौजूद हैं। GSP प्लस के लिए हिमायत पर हंगरी के शुक्रगुजार हैं। हंगरी के वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान के साथ मज़ीद मजबूत ताल्लुकात के ख्वाह हैं। मुख्तलिफ शोबों में एक दूसरे के तजुर्बात से फ़ायदा उठाएंगे। अफ़गान सरजमीन से दहशतगर्दी के फ़रोग़ पर तशवीश है। अमन और आज़ादी शुहदा की लाजवाल कुर्बानियों का नतीजा है। शुहदा और गाजी हमारा फ़ख्र हैं। उनका एहतराम हर पाकिस्तानी के लिए मुकद्दम है। पाक फौज कानून नाफिज करने वाले इदारों का बेलौस अज़्म काबिल तारीफ है। आर्मी चीफ का GHQ रावलपिंडी में फौजी एजाज़ात देने की तकरीब से खिताब। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने पाक फौज के अफसरान और जवानों को एजाज़ात से नवाजा। एजाज़ात ऑपरेशंस में गैर मामूली बहादुरी और कौम के लिए खिदमात के एतराफ़ में दिए गए। तकरीब में इस्तारे इम्तियाज़ मिलिट्री और तमगा बसालत के एजाज़ात दिए गए। शुहदा के अहले खाना ने बाद अज़ मर्ग दिए जाने वाले एजाज़ात वसूल किए। आला फौजी हुकाम और अवार्ड हासिल करने वालों के अहले खाना की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आर्मी चीफ ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कानून नाफिज करने वाले इदारों की खिदमात को सराहा। ईरान में कत्ल होने वाले 8 पाकिस्तानी आबाई इलाकों में सपुर्द खाक। सियासी कायदीन समेत शहरियों की बड़ी तादाद की नमाज जनाजा में शिरकत। मैयतों को खुसूसी तैयारे के जरिए ईरान से बहावलपुर लाया गया। कत्ल होने वालों में 5 का ताल्लुक बहावलपुर, 2 का अहमदपुर शर्किया और 1 का ताल्लुक शुजाआबाद से था। तमाम अफराद को ईरान के शहर सीस्तान में फायरिंग करके कत्ल किया गया था। नेशनल एक्शन प्लान पर किस हद तक अमल दरामद हुआ? वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की जानिब से तमाम सूबों से माहाना रिपोर्ट तलब कर ली गई। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस ने हिदायत देते हुए कहा, आइंदा हर माह की 5 तारीख तक तमाम सूबे माहाना रिपोर्ट भेजने के पाबंद होंगे। नेशनल एक्शन प्लान के तहत सूबाई सब कमेटियों ने क्या फैसले किए और किस हद तक उनके अहकामात पर अमल दरामद हुआ, रिपोर्ट दी जाए। जनूबी वज़ीरिस्तान के दोतानी कबाइल का फितनाल ख्वारिज के खिलाफ इत्तेहाद का ऐलान। गुज़श्ता दिनों दहशतगर्दों ने दोतानी कबीले के कांस्टेबल हमीद शाहिद और अशरफ को अगवा करके शहीद कर दिया था। KP के अवाम की मज़ाहमत की बदौलत फितनाल ख्वारिज मायूसी का शिकार हैं। 12 अप्रैल की रात DI खान और DG खान के सरहदी इलाके में अवाम ने ख्वारिज को गाँव से भगा दिया। दिफाई माहिरीन का कहना है, गयूर कबाइलियों की जानिब से फितनाल ख्वारिज के खिलाफ खड़ा होना दहशतगर्दों के लिए बड़ा धचका है। फितनाल ख्वारिज के खिलाफ अवामी इत्तेहाद पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की नवीद है। पाकिस्तान एक सियासी तहरीक से वजूद में आया। जिस रियासत का मॉडल इंसाफ हो वो बेहतरीन होती है।
افسوس ہمارا انصاف کا نظام آج بہت پیچھے ہے. مدینہ کی ریاست انصاف پر قائم تھی. کشمیر اور فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا تقریب سے خطاب. ہم 28 مئی والے ہیں اور یہ گیدڑ جو ہیں یہ 9 مئی والے ہیں، جنہوں نے جب حملہ کیا تو اپنے ہی ملک پہ کیا، جب حملہ کیا تو اپنی فوج پہ کیا، جب نقصان پہنچایا تو اپنے ہی ملک کے دفاع کو نقصان پہنچایا. ہم 28 مئی والے ہیں اور یہ گیدڑ 9 مئی والے ہیں. انہوں نے حملہ کیا تو اپنے ہی ملک اور فوج پر کیا، جب نقصان پہنچایا اپنے ہی ملک کو نقصان پہنچایا. پی ٹی آئی کے پی میں گروپس بننا شروع ہو گئے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر کی تنقید، کہا یہ اپنے ملک کے ساتھ مخلص نہیں تو پارٹی کے ساتھ کیسے مخلص ہو سکتے ہیں؟ جہاں تعمیر و ترقی کا نشان نظر آئے گا وہاں نواز شریف کی مہر ملے گی. وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ملکی معیشت کی ڈیجیٹائزیشن پر جائزہ اجلاس. حکومت کا ملکی معیشت کو مکمل طور پر ڈیجیٹائز کرنے کا فیصلہ. وزیراعظم نے متعلقہ وزارتوں اور اداروں کو ٹاسک سونپ دیا. شہباز شریف نے کہا اصلاحات کو مربوط اور اداروں کی سطح پر کر رہے ہیں تاکہ تبدیلی پائیدار ہو. وزیر اعظم سے برطانیہ کے پارلیمانی انڈر سیکرٹری لارڈ واجد خان کی ملاقات. شہباز شریف نے لارڈ واجد خان کا اوورسیز پاکستانیز کنونشن میں شرکت پر شکریہ ادا کیا. برطانیہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے تعاون کو سراہا. لارڈ واجد خان کی وزیر داخلہ محسن نقوی سے بھی ملاقات. پاک برطانیہ تعلقات سمیت 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال. انسدادی دہشت گردی، سیکورٹی اور کراس بارڈر جرائم کی روک تھام سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر گفتگو. پاکستان اور برطانیہ کی باہمی تجارت کو 10 ارب پاؤنڈ تک لے جانے کا عزم. برطانیہ دنیا کی تیسری بڑی اکانومی ہے. دونوں ممالک کے اسٹریٹجک تعلقات سکے کے 2 رخ ہیں. برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کا لیڈرز ان اسلام آباد بزنس سمٹ سے خطاب. کہا برطانیہ پاکستان میں سرمایہ کاری کا خواہاں ہے. پاکستان نے بہترین اقدامات اٹھائے جس کی تعریف IMF نے بھی کی. سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے تبادلے اور سینیورٹی سے متعلق درخواستوں پر سماعت. ٹرانسفر ہو کر آنے والے تینوں ججز کا وکیل نہ کرنے کا فیصلہ. اٹارنی جنرل پاکستان نے 3 ججز کے فیصلے سے عدالت کو آگاہ کر دیا. کہا تینوں ججز کا فیصلہ ہے کہ ان کی نمائندگی نہیں ہوگی. تینوں ججز نے کہا عدالت جو بھی فیصلہ کرے قبول ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا مستقل چیف جسٹس نہیں لگا رہے. مستقل چیف جسٹس کی تقرری کے لیے 14 روز قبل کمیشن کو آگاہ کیا جاتا ہے. فی الحال اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا تقرر نہیں ہو رہا. اٹارنی جنرل کی عدالت کو یقین دہانی. عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی. KP حکومت کا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے موقف کے دفاع کا فیصلہ. ہم فیصلہ کرنے میں زیادہ وقت نہیں لیں گے، ہم آپ کو سننا چاہتے ہیں. جسٹس محمد علی مظہر کا 5 ججز کے وکیل منیر ملک سے مکالمہ. عدالت نے کیس کی سماعت 22 اپریل تک ملتوی کر دی. امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی جنگ میں شدت. امریکہ نے چین پر ٹیرف کی حد بڑھا کر 245% کر دی. اقدام چین کی جوابی کارروائیوں کے رد عمل میں اٹھایا گیا ہے. وائٹ ہاؤس کی وضاحت. اس سے قبل امریکہ نے چین پر 145% ٹیرف عائد کیا تھا. امریکی ٹیرف پر نمبر گیم کو نظر انداز کریں گے. مفادات کو نقصان پہنچا تو ہم آخری حد تک لڑیں گے. چین کا رد عمل. ٹرمپ ٹیرف سے عالمی تجارت میں 1.5% تک کمی آ سکتی ہے. عالمی تجارتی تنظیم کا خدشات کا اظہار.